अब सऊदी अरेबिया के स्टूडेंट्स छोटी उम्र से ही रामायण और महाभारत की स्टडी किया करेंगे। जो टेक्स्ट बुक्स में है वो ये जो रामायण और महाभारत है इसको ऐड किया है। ममालिक इसी तरह पाकिस्तान बल्कि उनसे कहीं बहुत ज्यादा आगे बढ़कर सऊदी अरब को एक लीडर तस्वुर करता है, एक मुस्लिम उम्मा का एक सिंबल तस्वुर करता है और इस्लाम में शिर्क बहुत बड़ा गुनाह है। तो मुसलमानों को लग रहा है कि भाई एक बहुत बड़ा गुनाह जो हमारे पास है फिर वापस क्यों इसको अरब में लाया जा रहा है। और ये कहना छोड़ दिया कि हम मजलूम हैं और दूसरा जालिम। उन्होंने कहा सब बराबर है। नमस्कार दोस्तों, कई महीनों पहले न्यूज आई थी कि भाई सऊदी अरेबिया के अंदर रामायण और महाभारत पढ़ाई जाएगी। अब जरा सोचिए कि जो जिनके रिलीजन में लिखा है कि भाई मूर्ति पूजा है या उसको कुफ्र कहते हैं ना, कि जो दूसरे या फिर मूर्ति को पूजते हैं या फिर दूसरे किसी को पूजते हैं। अब यहाँ पर यही हिंदुओं का टेक्स्ट जो है वो पढ़ाया जाएगा इन सऊदी अरेबिया, और हो सकता है कि आने वाले 10-15 सालों के अंदर पूरे अरब वर्ल्ड के अंदर ये सारी चीज़ें पढ़ाई जाए। अब देखिए, ज़रूरी नहीं है कि आप फॉलो करें, ज़रूरी है कि आप जाने किसी के बारे में। ये पाकिस्तान जब कभी भी प्रोपोगेंडा चलाता है कि इंडिया के अंदर ये होता है, इंडिया के अंदर वो होता है, तो ये दुनिया की जिम्मेदारी है कि पाकिस्तान पर भरोसा ना करके यहाँ पर फैक्ट चेक किया जाए कि आखिरकार सिचुएशन है क्या। अब देखिए, यहाँ पर सऊदी के अंदर ये किया जा रहा है, ये वो सऊदी है जहाँ पर वहाँ भी विचारधारा चलती थी, आज भी चलती है, लेकिन उसमें इतना झुकाव आ चुका है, इतनी नरमी आ चुकी है कि दूसरे रिलीजन को भी यहाँ पर एक्सेप्ट किया जा रहा है। लेकिन पाकिस्तान में ये चीज़ एक्सेप्ट नहीं होती। इसी के साथ ही वीडियो शुरू करते हैं। कहते हैं अगर किसी कौम या नेशन को तरक्की की दौड़ में आगे ले जाना हो तो उसके एजुकेशन सिस्टम को चेंज कर दो। सऊदी अरब ने अब एक ऐसा ही फैसला किया है कि अपनी जनरेशन्स में सेकुलर और लिबरल सोच पैदा करने के लिए एक बड़ा स्टेप ले लिया है। सऊदी अरब ने अपनी टेक्स्ट बुक्स और करिकुलम में महाभारत और रामायण को शामिल कर लिया है। यह है सऊदी अरब का विजन 2030। अब सऊदी अरेबिया के स्टूडेंट्स छोटी उम्र से ही रामायण और महाभारत की स्टडी किया करेंगे। उन्होंने अपने एजुकेशन सिस्टम की ओवरऑलिंग का फैसला कर लिया है। उन्होंने जो भारत की हवाले से अगर देखा जाए कि भारत में जैसे कि उन्होंने अपने जो टेक्स्ट बुक्स में है वो ये जो रामायण और महाभारत है इसको ऐड किया है, और बच्चों को ये भी पढ़ाया जाएगा और उनको जो कल्चरल नॉलेज है वो दिया जाएगा, और उनको दुनिया के बाकी मज़ाहब का और ममालिक का जो रिलीजियस वैल्यूज हैं वो भी पढ़ाई जाएंगी। तो इट्स नो मोर जस्ट अ वहाबी ब्रांड ऑफ इस्लाम जो उनको पढ़ाया जाएगा और उनको इसी के इर्द गिर्द रखा जाएगा। एक तो उनको वहाबी ब्रांड ऑफ इस्लाम नहीं पढ़ाया जाएगा, इसके अलावा जो मुसलमानों के जो बाकी फिके थे या जो उनकी जो बाकी हैं जैसे शिया हैं उनके बारे में जो बात होती थी, गलत बात होती थी, या जो सूफीज थे उनके बारे में जो गलत बात होती थी वो भी सऊदी अरब ने टेक्स्ट बुक से हटा दिया। इससे पहले आपको याद ही होगा कि दुबई के स्कूल्स और कॉलेजेस के करिकुलम और टेक्स्ट बुक्स में भी ये चेंज लाया गया था। अब रिलीजन स्टडीज की सिर्फ एक ही किताब पढ़ाई जाया करेगी। इससे पहले मजहब पर मबनी कई एक किताबें करिकुलम में शामिल थीं, लेकिन अब उन तमाम किताबों को ख़त्म करके सिर्फ एक इंक्लूसिव बुक इसमें शामिल की गई है, जिसमें वो तमाम रिलीजन्स, तमाम कल्चर्स दुनिया के और लैंग्वेजेस के मुतालिक मटीरियल शामिल है। मैंने देखा इस सिलसिले में एक ट्विटर यूज़र, सोशल मीडिया यूज़र, उन्होंने भी कुछ लिखा हुआ था, एक पोस्ट की थी, और उन्होंने कहा था कि सऊदी अरब का नया विजन 2030 और एक निसाब, एक करिकुलम, एक ऐसा फ्यूचर बनाने में हेल्पफुल होगा जो लिबरल और प्रोग्रेसिव हो। इस सिलसिले में जो समाजी उलूम की किताब है उसमें उन्होंने कहा कि उनके बेटे के स्कूल के एक एग्ज़ाम का जो है स्क्रीनशॉट शेयर कराया। उन्होंने कहा कि हिंदू मजहब, बुद्ध मत, रामायण, कर्मा, महाभारत और धर्म के तस्वुरात और तारीख शामिल किए गए हैं, और साथ में उन्होंने ये भी कहा कि इससे मुझे भी हेल्प मिल रही है ये स्टडी करने में, कि उन्होंने भी स्टडी करना शुरू किया और उनको भी हेल्प मिल रही है। और मुसलमान इस चीज को लेकर थोड़ा सा नाराज है। नाराज इसलिए हैं क्योंकि 23 साल तक प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेहनत की, कोशिश की मोनोथीज़म यानी तौहीद को कायम करने के लिए और शिर्क के खात्मे के लिए, और इस्लाम में शिर्क बहुत बड़ा गुनाह है। तो मुसलमानों को लग रहा है कि भाई एक बहुत बड़ा गुनाह जो हमारे पास है
پھر واپس کیوں اس کو عرب میں لایا جا رہا ہے. میں نے بھی کمپیریٹیو ریلیجس اسٹڈی تقریباً 10 سال پہلے میں نے پڑھا تھا. آج بھی مجھے گایتری منتر سنسکرت میں یاد ہے, اور ایسی بہت ساری چیزیں ہم نے پڑھی تھی اس ناحیے سے اور اس اینگل سے کہ ہم اس کو پڑھ کر ان تک جا کر جو اسلام اور دوسرے مذاہب جو ہیں جیسے کرسچینٹی, ہندوازم وغیرہ ہو گیا, ان کے اور ہمارے درمیان میں جو کامن چیزیں ہیں اس کو ابھارا جائے, اس کے اوپر بات کی جائے, اور ان کے اور ہمارے بیچ میں جو کامن چیز ہے وہ توحید ہی ہے, مونوتھیزم ہی ہے. محمد بن سلمان نے کہا جاتا ہے کہ یہ تبدیلی لانے کے لیے کافی زیادہ اپوزیشن کو سہا ہے, یعنی کافی ان کے خلاف ہو گئے لوگ, کیونکہ سینچری سے جو ایک سسٹم چل رہا ہے ظاہر ہے کہ اس کو چینج کرنا اتنا آسان تو نہیں ہے, اس کے لیے ان کو اپوزیشن برداشت کرنا پڑی. اور لیکن وہ یہ جانتے ہیں کہ ظاہر ہے کہ وہ اس اتھارٹی میں ہیں کہ جب وہ کوئی قانون نافذ کر دیں گے پھر بے شک کوئی ان کے جتنا مرضی خلاف ہو اس کو وہ لا ماننا پڑے گا, اس کی کوئی پھر خلاف ورزی نہیں کر سکتا. یہی وجہ ہے کہ وہ فیصلہ صادر کر دیتے ہیں اور اس کو نافذ بھی کر دیتے ہیں. کہ پہلے سعودی عرب کی جو بکس تھیں اس میں جو کچھ ایسے چیپٹرز تھے جس میں پڑھایا جاتا تھا کہ جو یہودی ہیں وہ دنیا کو کنٹرول کرتے ہیں, اور وہ اس دنیا پر انہوں نے قابو پا لیا ہے, اور وہ اس لیے کنٹرول کرتے ہیں کہ ہم سب کو قابو پر کر سکیں. اب یہ مٹیریل ختم کر دیا گیا. اس کے علاوہ شہادت اور جہاد پر مبنی بھی کچھ بہت سارا مواد موجود تھا ان بکس میں, لیکن اس مواد کو بھی وہ چیپٹر بھی اب ختم کر دیا گیا ہے. یہ بات کرنا بہت آسان ہے لیکن یہ کرنا بہت ہی مشکل ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ سعودی عرب دنیا کا اسلام اور مسلمانوں کے حوالے سے لیڈر سمجھا جاتا ہے. جب مسلم امہ کا تصور آتا ہے تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہر بات میں مسلمان سعودی عرب کی جانب دیکھتے ہیں. اگر کوئی مسئلہ بڑا درپیش ہو جائے تو ہم فیصلہ وہاں سے لیتے ہیں. اگر کوئی فتویٰ لگانا ہو کسی چیز پہ, کسی نے یہ کر دیا تو ہم فیصلہ وہاں سے آتا ہے. تو وہاں پر ایک ایسے ملک میں جو کہ جس کا سارا دار و مدار, جس کا تمام جو کام چلتا ہے وہ مذہب کے گرد گھومتا تھا, وہاں پر ایسی چینجز لانا ایک بہت بڑا فیصلہ تھا, لیکن یہ فیصلہ لے لیا گیا. ذہن میں اب یہ آ رہی ہے کہ پاکستان جو کہ جس طرح میں نے بتایا کہ جس طرح باقی مسلم ممالک اسی طرح پاکستان بلکہ ان سے کہیں بہت زیادہ آگے بڑھ کر سعودی عرب کو ایک لیڈر تصور کرتا ہے, ایک مسلم امہ کا ایک سمبل تصور کرتا ہے, اور ان کی طرف بہت دیکھتا ہے. ہم ان کے کلچر, ان کی لینگویج, ان کی زبان, ان کا جو بھی رہن سہن ہے اس کو بہت زیادہ کاپی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جبکہ انہوں نے یہ چینجز کر لی ہیں تو کیا اس سلسلے میں بھی یہاں پر انہی کی پیروی کی جائے گی؟ فار ایگزامپل بتاتا ہوں آپ کو کہ جو میں دیکھ رہا تھا کہ جو ہیومن رائٹس واچ ہے اس نے یہ کہا کہ جب 2020-21 کا اور 19-20 کا انہوں نے کریکولم جو ہے سعودی عرب کا اسٹڈی کرنے کی کوشش کی, تو انہوں نے کہا کہ جو سعودی عرب کے کریکولم میں جو سب سے بڑا پرابلم تھا وہ یہ تھا کہ وہ جو شیعز اور جو صوفی پریکٹسز تھی ان کو وہ کافرانہ پریکٹسز جو وہ قرار دیتے تھے, اور کہتے تھے کہ یہ اس کو سٹگمیٹائز کرتے تھے اور ان اسلامی کہتے تھے اور منع کر دیتے تھے. تو ایک تو انہوں نے وہ بھی وہاں سے ہٹائی ہیں اور اب انہوں نے اس کو اور طریقے سے پریزنٹ کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو انہوں نے اہم کام کیا ہے جو کہ جو پاکستان میں جو ہندو بچے ہیں, اور میں نے ایک بی بی سی کی رپورٹ بھی اپنے شو میں چلائی تھی اور میں نے بتایا تھا کہ کس طرح وہ جب پاکستان سٹڈیز پڑھتے ہیں یا جو سوشل سٹڈیز پڑھتے ہیں تو ان کو ان کے بارے میں ان کتابوں میں کیا لکھا ہوا ہے, ان کے بارے میں جو ان کتابوں میں لکھا ہوا ہے وہ ان کو بڑی تکلیف ہوتی ہے. اور ہمیں بھی اس کے جو پروجیکٹ چلتا ہے کہ نہیں ہمیں صرف مسلمان ہے, ہم نے ہندو کے بارے نہیں پڑھنا, عیسائی کے بارے نہیں پڑھنا, یہودی کے بارے نہیں پڑھنا, کہیں ہم ہندو نہ ہو جائیں, کہیں سکھ نہ ہو جائیں,